देखिए कासिम सूर सॉरी कासिम वो भी कह सकते हैं, वो भी गलत बात नहीं थी। इस्लामी टच वाला जो गैर कानूनी गैर आईनी तौर पे पंजाब वो जो है पाकिस्तान की असम्बली का डिप्टी स्पीकर बना रहा और स्टे के ऊपर चलता रहा। गैर आईनी गैर कानूनी बंदा बैठ के गैर आईनी और गैर कानूनी काम ही करेगा, और उसने किए, उसने आइन को ब्रेक किया। किसके कहने पे? इमरान खान के कहने पे। जो जुर्म हो जाता है, बहुत बड़ा जुर्म हो जाता है मुल्क में, आइन से खिलवाड़ हो जाता है, उसका फिर बाद में कोई रास्ता नहीं निकलता। काजी फाइज साहब जो कि आइन और कानून के अलावा कोई बात नहीं करते, यही उनकी ताकत है, यही उनकी पावर है। वो जो इमरानडूज एंड कादिरानडूज के जो वो क्या कहते हैं एक ताकत का मजमूआ जिसको मलक रियाज कहते हैं, क्योंकि जितने भी हमारी अफवाज में पाक अफवाज में नापाक लोग घुसे हुए हैं, इन्होंने अपना सिस्टम लाया हुआ है। जब ये नौकरी छोड़ते हैं दो काम करते हैं, एक तो ये मलक रियाज को आके ज्वाइन कर लेते हैं, ज्वाइन पहले किया था, ये लोग गलत कहते हैं, बाद में आके ज्वाइन करते हैं, ज्वाइन करके नौकरी उनको मिली होती है। और उन्होंने ये मुंह रखा हुआ है पाकिस्तान की सारी जमीनें जितनी लैंड है पाकिस्तान को उसको हड़प करने का रास्ते मुंह रखा हुआ है। दूसरे नंबर पे जो पावर होती है उसको स्टिल इस्तेमाल करते रहते हैं। तीसरे नंबर पे उन्होंने अपने ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है जो रिटायर्ड फौजियों की, रिटायर्ड जनरलों की, सिर्फ फौजियों की नहीं है। वो जो इमरानडूज एंड कादिरानडूज हैं वो नौकरी छोड़ के उसको जरूर ज्वाइन करते हैं और मलक रियाज को भी ज्वाइन करते हैं। चूंकि मलक रियाज मीडिया के ऊपर उसने प्लाट दे दे के अपने इमरानडूज और कादिरानडूज को छिड़े हुए हैं, तो वो आपको पता है आजकल काजी फाइज साहब के फुल खिलाफ और पूरी मुहिम चला रहे हैं। ये नहीं बताते कि उन्होंने गैर आईनी क्या काम किया है काजी फाइज साहब ने, ये बताते हैं, ये कहते हैं कि ये कर दिया वो कर दिया। मतलब काजी फाइज साहब ने पहली बिस्मिल्लाह पढ़ी और पहली दफा मैंने मुल्क में देखा है कि आइन तोड़ने वाला हो, हमें बेशक मछली चोरी करने वाला हो, बेशक एक छोटी मोटी चीज, उसको सबको एक नजर से देखा जा रहा है, जो कि हमारी ख्वाहिश थी, जिसके लिए हमारी कौम दुआएं मांगती थी। किस्सा मकसद ये है कि कासिम सूरी इस्लामी टच वाला गैर कानूनी गैर आईनी डिप्टी स्पीकर, उसने जो आइन तोड़ा था उसकी शामत आ गई है। और अल्लाह करे कि ये मलक रियाज के जो टट्टू काजी फाइज साहब के पीछे पड़े हैं ये नाकाम रहे और कम से कम किसी को सजा जरूर हो आइन से खिलवाड़ करने की। तो ये जरा रिपोर्ट्स हैं। डिप्टी स्पीकर कौमी असेंबली कासिम सूरी नाअहली केस में चीफ जस्टिस के सख्त रिमार्क सामने आए हैं। बोले कासिम सूरी ने हुक्म इम्तिनान लेकर पूरी असेंबली मुद्दत को एंजॉय किया है। अब कह रहे हैं कि असेंबली खत्म, केस गैर मौसर हो गया है। कासिम सूरी ने गैर कानूनी तौर पर असेंबली तोड़ी है क्योंकि उनके खिलाफ संगीन गद्दारी की कार्रवाई की जाए। ये रिपोर्ट देखिए। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के रूबरू कासिम सूरी नाअहली केस की समाअत। साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असेंबली के खिलाफ संगीन गद्दारी की कार्रवाई का इंदिया। कासिम सूरी केस मुकर्रर न होने और स्टे बरकरार रहने पर रजिस्ट्रार को नोटिस। रजिस्ट्रार ऑफिस को 3 हफ्तों में इंक्वायरी रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कासिम सूरी ने हुक्म इम्तिना लेकर पूरी असेंबली मुद्दत को एंजॉय किया। अब कह रहे हैं असेंबली केस गैर मुअस्सर हो गया है। क्या आपने सुप्रीम कोर्ट में मुकदमे को न लगवाने के लिए कोई हरबा इस्तेमाल किया? चीफ जस्टिस ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में जो हाथ घुस गए हैं, कौन सा मुकदमा लगेगा कौन सा नहीं, ये सब हम रोक रहे हैं। लश्करी रईसानी के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि कासिम सूरी गैर कानूनी तौर पर ओहदे पर विराजमान रहे, स्टे पर ओहदा एंजॉय किया, इनसे मराहत और फवायद वापस होने चाहिए। चीफ जस्टिस ने कहा कि जब आपने असेंबली तोड़ी तब भी स्टे पर थे ना। कासिम सूरी ने गैर कानूनी तौर पर असेंबली तोड़ी। अदालती फैसले में आर्टिकल 6 के तहत संगीन गद्दारी की कार्रवाई की तजवीज दी गई। जिस किसी ने भी आइन की खिलाफ वर्जी की उसको नताइज का सामना करना होगा। अदालत ने कासिम सूरी को आइंदा समाअत पर जाती हैसियत में तलब कर लिया, जबकि हरीफ उम्मीदवार लश्करी रईसानी को भी नोटिस जारी कर दिया। जी दोस्तों, इंशाल्लाह ताला कानून शिकनों का, आइन शिकनों का, कि शायद ये कौम ऐसा को बुरा शर देखे जैसे कि मुशर्रफ की सजा बहाल हो गई है संगीन गद्दार की। अब इसको लाने वाले, ये तो एक चेहरा है आपने देखा है, जो असल में चेहरा है जिसके लिए जिसने सारा कंट्रोल किया था वो था उस वक्त का फैज हमीद। वो जो फौज के अंदर जितने इमरानडूज एंड कादिरानडूज से उनका लीडर बना हुआ था, बाजवा और फैज हमीद। अब इसको मतलब इस बंदे को यहाँ तक पहुंचाने वाला कौन? फैज हमीद। और फैज हमीद के बारे में भी केस ओपन हो गया हुआ है, जो उसे तो किसी को कुछ समझा ही ना। हाई कोर्ट का जज हो, सुप्रीम कोर्ट का जज हो, उसने एक सेकंड लगाया उठा के फ्रंट फुट पे खेला। वो ऐसे ऐसे काम किए हुए हैं कि बस अंत जिसको कहते हैं अत खुदा दा बैर। उसने वो सदीकी साहब को निकलवा दिया, अभी तक वो रो रहे हैं, लेकिन अब उनका केस भी लग गया।
اور اس کے سنگین غدار نے آ کے جو کہ انشاءاللہ تعالیٰ ثابت ہوگا ہو چکا ہوا ہے ہر جگہ پہ, لیکن وہ بس کہتے ہیں مردہ مر گیا ہوا ہے, اس کو غسل دلوا دیا, اس کو دفنانا باقی ہے. تو اس بندے نے آ کے جو حشر نشر کیا پاکستان کا اور جو یہاں پہ آ کے بیان دیا کورٹ میں, اس نے کہا جی میں تو یہاں بول لی, میں تو تھا ہی نہیں, میں تو گیا ہی نہیں, جو کہ میرے خیال میں اس نے اپنا بیڑا گرک کر لیا. وہ پھنس گیا, بہت برا پھنس گیا. کہاں سے لگ رہا ہے, میں کیوں کہتا ہوں پھنس گیا, میں اتنا بڑا قانون نہیں ہوں, نہ مجھے قانون کا کو پتہ ہے. مجھے نظر آ رہا ہے صدیقی صاحب کا بیان سے, صدیقی صاحب کے چہرے سے, صدیقی صاحب کی مسکراہٹ سے, کیونکہ جج ہیں ان کے پاس ایکسپیرینس ہے, اس بیان کے اوپر جو اظہار کیا انہوں نے اپنا, ان کے جو چہرے کی چمک ہے, ان کے چہرے کی جو وہ کہتے ہیں وہ رونقیں ہیں, وہ بتاتی ہیں کہ تم تو گئے ہو, آئین شکن تم تو گئے ہو, ملک کے غدار تم تو گئے ہو. سنیں ذرا صدیقی صاحب کا بیان. صدیقی صاحب, جنرل فیض حمید اور بریگیڈیئر عرفان رامے نے آپ کے الزامات کی سختی سے تردید کر دی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہماری کوئی ملاقات ہوئی نہیں, وہ کبھی آپ کے گھر میں آئے نہیں. تو اب آپ کیسے ثابت کریں گے آپ صحیح ہیں یا وہ صحیح ہیں؟ دیکھیے, ایک تو یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ والا موقف انہوں نے کوئی 5 سال بعد اختیار کیا ہے اور ظاہر ہے کسی لیگل برین کی انسٹرکشن پر ہی ایسا موقف اختیار کیا جا سکتا ہے. تو دوسرا یہ انکوائری, ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں انکوائری ہونی چاہیے. میں نے تو 22 جولائی 2018 کو چیف جسٹس صاحب کو لیٹر لکھا تھا کہ آپ اس پر کمیشن بنائیں, لیکن شرط صرف یہ رکھی تھی کہ حاضر سروس جج ہو یا ریٹائرڈ, لیکن وہ ہوں جنہوں نے PCO کے تحت حلقہ اٹھایا. تو آپ یہ انکوائری شروع ہونے دیں, بڑی اچھی بات ہے. سپریم کورٹ میرا خیال ہے کہ اس معاملے کو انڈر دی کارپیٹ نہیں جانے دے گی, اور لیونگ اسائڈ کے سپریم جوڈیشل کونسل نے بغیر انکوائری کے جو میری ریموول کی ہے اس کو سیٹ اسائڈ کرتے ہوئے انکوائری تو ہوگی ان الزامات کے حوالے سے. تو اگر آپ کے الزامات ثابت نہ ہوئے تو اس کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں؟ اسے اور نتائج تو میں بھگت رہا ہوں. تو دیکھیں, مجھے تو میں تو ایسا سوچنا بھی نہیں چاہتا کہ میرے الزامات ثابت نہیں ہوں گے. کیا آپ کے پاس کوئی گواہ ہے, کوئی آڈیو ویڈیو ہے, کوئی دوسرے ثبوت ہیں؟ کیونکہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ جنرل فیض حمید یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس ثابت کرنے کو کچھ نہیں ہے. چلے وقت آنے دیں, ابھی وقت نہیں ہے اس چیز کا, کیونکہ ظاہر ہے جس طرح کے لوگوں سے واسطہ ہے, جس طرح کی ڈیلیکیسی انوالو ہے, اس میں بہتر یہی ہے کہ گواہوں کو بھی پردہ اسکرین پر نہ لایا جائے اور باقی شہادت کو بھی جو ہے وہ سکیور کیا جائے. اچھا, جنرل فیض حمید جو لوگوں کی آڈیو ٹیپس یا ویڈیوز بنانے میں ماہر ہیں, کہیں آپ نے ان کی بھی بنا کے رکھ لی ہے؟ دیکھیں, یہ تو ایسی میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا کہ میں نے کوئی فاؤل پلے کیا ہو کسی بھی طرح سے. میرے پاس جو بھی چیز ہوگی وہ بڑی ٹرانسپیرنٹ قسم کی ہوگی. لیکن یہ سچ ہے کہ آپ کے گھر کے باہر CCTV کیمراز موجود ہوتے ہیں سیکیورٹی کے لیے؟ یہ تو آپ کو بہتر پتا, یہ تو کامن ایک وہ اس کا وہ ہے کہ لوگوں کے گھروں میں ہوتے ہیں کیمرے, ہو سکتا ہے میرے گھر میں بھی ہو. اچھا, زمین میں ملنے سے وہ انکار کیا ہے کہ ہماری ملاقات نہیں ہوئی, اس کو آپ ثابت کیسے کریں گے نا جی ثابت, وقت تو آنے ہوئے. اچھا, ابھی آپ میں آپ کے سامنے نہ ثابت کر سکتا. اچھا, یہ بتائیے ابھی آپ کیا توقع کر رہے ہیں؟ آج سپریم کورٹ نے جو فیصلہ محفوظ کیا ہے, تو آپ کی کیا توقع ہے؟ یہ معاملہ ریمانڈ ہوگا جوڈیشل کاؤنسل کے ساتھ؟ دیکھیں, اس کیس کے 2 حصے تو ڈیفینیٹ ہیں. ایک تو یہ کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی رپورٹ اور جو نوٹیفیکیشن ہے اس کے حوالے سے تو سب نے کنسیڈ کر لیا آج ریموول وداؤٹ انکوائری ہوئی ہے. اٹارنی جنرل صاحب نے بھی یہی کہا ہے. وہ تو ایک نظر آ رہا ہے کہ وہ رپورٹ انشاءاللہ سیٹ اسائڈ ہوگی. اب اس کے بعد وے فارورڈ ہے کہ جو الزامات ہیں ان کے حوالے سے کمیشن بنتا ہے, SJC کے پاس معاملہ واپس جاتا ہے یا سپریم کورٹ خود یہ ایکسرسائز کرتی ہے. یہ اب ایک ڈیسیژن اس آسپیکٹ کے اوپر. تو آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ پہلے آپ کو بحال کیا جائے پھر یہ انکوائری شروع کی جائے؟ دیکھیے, سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی ریکمنڈیشنز اگر سیٹ اسائڈ ہوتی ہیں نا, تو اس کا تو ایک نیچرل کانسیکوینس یہی ہے کہ میری ریموول نہیں ہوئی اور میں اس پوزیشن پہ تو صبر ہوں گا جو میری 11 اکتوبر 2018 کو. تو بعد میں جو آپ نے چیف جسٹس بننا تھا اور نہیں بن سکے, اس کا مداوع کیسے ہوگا؟ بنو اللہ تعالیٰ اس کا مداوع کرے گا. اچھا, یہ بتائیں, جنرل فیض حمید پہ جرح کرنے کے لیے تیار ہیں آپ؟ جی بالکل, انشاءاللہ, اور ان کو پتہ چلے گا کہ جرا کیسے ہوتی ہے.